खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत और जलाली नाम में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती हो। मेरे अजीजों, आज एक मैं ख़ास बात लेकर आप तमाम बहनों और भाइयों के सामने हाजिर हुआ हूँ। कई मरतबा इस बात को मैंने दूसरे पैगामात में छेड़ने की कोशिश की, छोटे छोटे पॉइंट लेकर के मैं तकरीबन काफ़ी अपने पैगामात में इस मौजू को छेड़ता रहा और तमाम बहनों और भाइयों के गोश गुजार करता रहा, खुद भी सीखता रहा, दूसरों को भी वो बातें बताता रहा। आज मैं जिस मौजू पर बात करना चाहता हूँ उस मौजू से पहले मैं एक छोटी सी स्टोरी ज़रूर बयान करूँगा। कई साल पहले एक बहन जो थी, उन्होंने जनाब इस ज़मीन पर जब मुश्किलात देखी, मामलात बिगड़ते हुए देखे, दुख देखे, उन्होंने फैसला किया कि मैं दुखों की ज़िंदगी नहीं गुजारूंगी, बल्कि मैं अपने लिए सुकून की ज़िंदगी तलाश करूंगी। इसी इसना में जनाब उसने एक शख्स से मुलाकात की जो गैर अक़वाम का शख्स था। उसने उससे फ्रेंडशिप की। चंद सालों के बाद उसकी उससे शादी हो गई और फिर वो बहन भी गैर मज़हब में चली गई। मसीहत को छोड़ दिया उस बहन ने। फिर बच्चे पैदा हुए, बच्चे जवान हुए और बच्चों की परवरिश में खूब अच्छा पैसा लगाया उन्होंने। सुकून की ज़िंदगी तलाश करने के बाद जनाब उन्होंने सुकून तो नहीं देखा, दरबदर की ठोकरें खाती रहीं। मैंने देखा कि वो बहन पहले एक जॉब करती थी, फिर वो दूसरी नौकरी की तलाश में निकल पड़ी। वो क्योंकि बहन नर्स थी, इसलिए आसानी के साथ उन्हें दूसरी जगह पर भी जॉब मिल गई। वो शख्स बच्चे पैदा करने के बाद उस औरत को छोड़ गया। वो औरत लौटकर अपने माँ और बाप के घर में आ गई और जनाब वहाँ पर उनसे माफ़ी की दरख्वास्त करने के बाद वहाँ पर रहने लगी। उसने अपने बच्चों की परवरिश की, अच्छी नौकरी पर उन्हें लगवाया और उसके साथ साथ उन्होंने जनाब उनके रिश्ते ढूंढना शुरू कर दिए। जब उन्होंने उनके रिश्ते ढूंढना शुरू कर दिए तो जनाब उसने अपने शौहर से राब्ता किया कि भाई ये तेरे बच्चे हैं, अब तू इनका मुस्तकबिल संवार, अब तू जान और जनाब ये बच्चे जाने। वो जहां कहीं जाते, जिस किसी जगह पर जाकर रिश्ता लेकर जाते, तो वो जनाब बहुत से लोग उनके कानों में पहले ही फूंक मार देते कि ये किस औरत के बच्चे हैं, इनकी मां किस कौम की थी। ओहो हो। मैं इस बात को बयान करते हुए जरा भी नहीं डरूंगा, मैं अपना फर्ज समझते हुए इस बात को बयान करूंगा। वो कहते हैं ये तो चूड़ी के बच्चे हैं सैन दे बच्चे ने, यदि मां सही सी। उन्होंने नहीं यार असी नहीं है रिश्ता कर सकते, नहीं। और जनाब ना करते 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 बच्चों की उम्र बीती गई और अचानक से वो बहन एक दिन मेरे घर आ गई। वो मेरे घर आ गई जनाब, तो उसने आकर मुझसे कहा, पादरी साहब मेरे बच्चों के लिए कोई अच्छा सा रिश्ता तो देखें। मैं बेखबर था उसकी मतलब मैं जानता तो था, लेकिन मैंने बेखबर होते हुए क्योंकि मेरे ज़हन में नहीं था कि ये तो कन्वर्ट हो चुकी है, मैंने उससे कहा ज़रूर, क्यों नहीं, हम अपनी बेटी और बेटे के लिए ज़रूर कोई अच्छा जीवन साथी देखेंगे। अच्छा जनाब, चंद सेकंड के बाद मेरे जहन में ये बात आई, ये बहन तो कन्वर्ट हो चुकी हैं। मैंने उनसे कहा, मेरी बहन आप तो कन्वर्ट हो चुकी हैं, आपने तो मसीहत को छोड़ दिया है। उसने आगे से मुझे पता क्या जवाब दिया, कह रही मेरी मां और मेरे बाप ने तो नहीं ना छोड़ा हैं, बच्चे तेरे हैं, मां और बाप का जिक्र कहां से आ गया। मैंने कहा मेरी बहन, मसीहत के अंदर मैं कहीं इनके लिए रिश्ता नहीं देख सकता, क्योंकि इनकी वल्दियत में गैर कौम का नाम शामिल है। आप भी गैर मजहब हो चुकी हो। नादरा इस बात की तस्दीक करता है कि आप अब मसीही नहीं हो, आपका मसीहत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, आप गैर अक़वाम के लोग हो। मेरे अज़ीज़ों, आज हम गौर करेंगे रोमियो उसका 8वां बाब और उसकी 14वीं आयत पर। इसलिए जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं, वही खुदा की बेटियां हैं। जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे और बेटियां हैं। मेरे अज़ीज़ों, इस जमीन पर हमने देखा है कि
मसीहों के बेटे और बेटियों की गैर कौम में जाने की शरह बढ़ती चली जा रही है। अभी कल ही की बात है, मेरे एक भाई हैं जिन्होंने अपने बेटे का रिश्ता किसी जगह पर किया, उस बेटे का रिश्ता पक्का हो गया, बात मंगनी की नौबत तक जा पहुंची, तो जनाब मंगनी करने से पहले लड़की वालों ने उन्हें बताया कि लड़की का जो वालिद है वो मुस्लिम है। ओ हो, किस कदर अजीब सा माहौल वहां पर पैदा हो गया। लड़की का जो बाप है वो मुस्लिम है। उन्होंने फौरन मुझसे राब्ता किया, अब क्या करना चाहिए। मैंने कहा जी मुझे सोचने के लिए वक्त दीजिए और मैं इस मौजू पर जरूर आपसे बात करूंगा। लेकिन बात आगे बढ़ नहीं सकी, वहीं पर रिश्ता टूट गया। इन बेटियों का क्या कसूर है, इन बेटों का क्या कसूर है जिन्होंने जन्म ले लिया है। आप अपनी जिंदगी की गाड़ी को किस रास्ते पर डाल रहे हैं? उस रास्ते पर जहां पर हमेशा की जिंदगी है, या उस रास्ते पर जहां पर सिर्फ मौत आपका और आपकी फैमिली का इंतजार कर रही है। चंद माह पहले की बात है, एक बहन हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में उसने रफाकत रखी और जनाब वो अपनी मजबूरियां परेशानियां जब बयान करती रही, हम जनाब उसके लिए दुआएं करते रहे, उसके घर में विजिट किया और जहां तब बन पाया हमने उसकी हेल्प की। लेकिन किस तरह से हेल्प की ये हम जानते हैं या हमारा खुदा जानता है। वो बहन किसी के घर में काम करने लग गई। उस बहन की 15 साल जवान बेटी, 12 साल का उसका अपना एक बड़ा बेटा और 2 बच्चे और थे, जिसमें 9 साल की बच्ची और एक 5 साल का बच्चा था। 4 बच्चे थे उसके। जवान उसका मर्द था। अब क्योंकि गुर्बत ने उनकी लाइफ पर कब्जा कर रखा था, उस बहन ने फैसला किया कि मैं किसी के घर जॉब करूंगी। वो जनाब उनके घर जॉब करने लग गई, काम करने लग गई। आपको पता है हमारे लोगों को काम मिलता क्या है, सफाई का काम, सफाई के काम पे लग गई। वो लड़की बहुत खूबसूरत थी। अब वो जो घर का मालिक था उसने उस लड़की पर आंखें जमा ली। अभी उसके घर में काम करते हुए उसे 15 दिन नहीं गुजरे थे कि उसने उसे एक एंड्रॉयड फोन लेकर दे दिया। एंड्रॉयड फोन लेने के बाद जनाब वो उसे छोटे मोटे तोहफे तोहाइफ देता रहा और एक दिन उसने अपनी मर्जी उसकी जिंदगी में पूरी कर ली। जिनाकारी की उसके साथ, बदकारी की, लेकिन वो औरत क्योंकि उसे सहूलतें मिल रही थी, उसने इस बात का नाजायज फायदा उठाया, अपने शौहर से गद्दारी की, बेवफाई की, रूह की हदायत से आगे ना बढ़ी बल्कि शैतान की बताई हुई राह पर चल निकली। और चंद दिनों के बाद उसने अपने घर को खैरबाद कह दिया और फिर जनाब वो उस शख्स के पास रहने लगी। लेकिन 10 दिन के बाद निकाह किए हुए 10 दिन गुजरे थे कि उसे अपने बच्चों की याद आने लगी। फिर वो अपने शौहर को फोन करती, कभी अपनी नंद को फोन करती, कभी फलां को फोन करती, ओ किसी तरीके मेरे बच्चों से मेरी बात करवा दो, किसी तरीके मेरे शौहर से मेरी बात करवा दो, मैं माफी मांगना चाहती हूं, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। ओ हो। जब जनाब उन्होंने उसके बच्चों को उसके सामने लाने का फैसला किया, उसके बाप ने कहा अगर आप इन बच्चों को वहां लेकर जाओगे तो मैं अपने आप को खत्म कर लूंगा। फिर उन्होंने ये मुनासिब जाना कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत बात है। और आगे बढ़ेंगे। हमारा एक दोस्त था जो किसी जगह पर जॉब करता था। आगे एक उसका दोस्त था जिसकी बेटी ने किसी गैर अक़वाम के मर्द के साथ अपना रिश्ता जोड़ रखा था और इस रिश्ते की हद बहुत दूर तक जा निकली थी। वो शख्स हमेशा अपनी बेटी के सामने हाथ जोड़ता, उसे कहता कि मेरी बेटी बाज आ जा, ये काम अच्छे नहीं है, हम खुदा के लोग हैं, हम मसीह लोग हैं, मैं तेरी शादी किसी अच्छे घराने में करूंगा, मसीहों में करूंगा, मगर तू अपने इस फैसले से बाज आ जा। वो लड़की टस से मस ना हुई और एक दिन उसका बाप जब बहुत ज़्यादा दिल बर्दाश्ता था, उसने अपनी बेटी से कहा कि अगर तूने मेरी बात को ना सुना तो मैं आज अपनी जान दे दूंगा, मैं शाम को घर वापस नहीं आऊँगा। उस लड़की ने कहा मरना है तो मर, मेरे लिए मरना ही, जितनी तेरी ज़िंदगी है तो उन्नी ही कटनी है, आप यकीन जानिए। वो शख्स बड़े सदमे में अपनी ड्यूटी पर पहुंचा, वहां पर अपनी बाइक खड़ी की और अपनी बाइक की चाबी मेरे दोस्त के हवाले कर दी। जब वो चाबी उसके हवाले कर दी तो जनाब खुद वो नहर की तरफ चल पड़ा और जब वो नहर के पास गया वहां पर उसने वहां से छलांग लगा दी और चंद मिनटों के अंदर मेरे अजीज़ों वो अपनी जान से हाथ धो बैठा।
اب مقدمہ کھڑا ہو گیا، پولیس آ گئی، انہوں نے میرے دوست کو اریسٹ کر لیا اور اس کے ساتھ 3 اور بندے ڈیوٹی پر تھے، ان کو بھی اریسٹ کر لیا۔ اس بھائی نے مجھے پریئر ریکویسٹ دی، ہم نے ان کے لیے دعا کی، خداوند نے اپنی قدرت کو ظاہر کیا۔ وہ بھائی کی ڈیڈ باڈی 3 دن کے بعد جب ملی تو اس کی جیب کے اندر سے ایک لفافہ ملا جو شاپر کے اندر بند تھا، اور یہ شاپر 3-4 تہوں کے اندر بند تھا، پانی اس کے اندر نہیں گھسا تھا۔ اس کے اندر ایک خط لکھا ہوا تھا کہ میں نے خودکشی اپنی بیٹی کی وجہ سے کی ہے، کیونکہ میری بیٹی میری مرضی کے مخالف چلتی رہی اور اس نے میرے دل کو توڑا، اس نے مجھے دکھ دیا، اس نے زمانے میں کہیں مجھے سر چھپانے کے لیے نہیں چھوڑا، اس نے مجھے کسی کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق نہیں چھوڑا۔ میں جہاں سے گزرتا ہوں لوگ میرے سر میں جوتیاں مارتے ہیں، اس نے مجھے کسی کے سامنے منہ اٹھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ یہ باتیں اس میں لکھی ہوئی تھی، اور خداوند کا شکر ہے کہ وہ 4 کے 4 بندے رہا ہو گئے۔ کیا سوچتی ہوگی وہ لڑکی آج، جس کا باپ اس کی وجہ سے مر گیا؟ جب کسی کا باپ مرتا ہوگا اس کے دل میں کیا آتا ہوگا؟ پھر وہ بڑا روئی چلائی، او میرے باپ مجھے معاف کر دے، میں نے تیرے دل کو توڑا، وغیرہ وغیرہ۔ ہماری ایک اور بہن تھی جس کی انگیجمنٹ ہمارے ایک دوست کے ساتھ ہوئی تھی، اچھا لڑکا تھا، محنتی لڑکا تھا، لیکن میرے عزیزو منگنی کے دن مقرر ہو چکے تھے، شادی کی ڈیٹ بہت قریب تھی۔ اس بہن نے کیا کیا، یہ ایک غیر اقوام کے لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی، سال کے بعد ایک بچے کے ساتھ پھر اپنے گھر میں لوٹ آئی۔ نہ وہ مرد تھا اور نہ ہی کوئی اس کا سہارا تھا، آنکھوں میں آنسو لیے، آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے تھے، چہرے پر لعنت پڑی ہوئی تھی جو دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی کہ خدا سے دور ہونے والے لوگوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اور کیونکہ وہ ماں تھی اس نے اسے سینے لگا لیا۔ آج وہ اس بچے کے ساتھ اس زمین پر زندگی گزار رہی ہے، بے بسی کے عالم میں بہت سے لوگوں کی باتیں بھی سنتی ہے۔ کیا میرے عزیزو ساری زندگی اسی طرح سے چلتا رہے گا؟ ہم اسی طرح سے اپنی عزت برباد کرتے رہیں گے؟ کیا ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں نہیں ہیں؟ اگر ہم خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو ہماری غیرت کہاں گئی؟ بے حیائی کی زندگی یہاں پر گزار رہے ہیں۔ میرے پاس بہت سی ایسی مثالیں ہیں، بہت سی ایسی باتیں ہیں جو میں بیان کروں تو شاید وقت ختم ہو جائے، لیکن یہ باتیں ختم نہ ہوں۔ میرے عزیزو ہماری ایک جاننے والی بہن تھی، میں نے جس سے ایک سٹوری کو سنا، انہوں نے بتایا کہ ایک پادری صاحب تھے، پادری صاحب کی شادی ہوئی 1 ماہ کے بعد ان کو ایک انوکھی خبر سننے کو ملی۔ انوکھی خبر ان کو یہ سننے کو ملی کہ اس کی بیوی کی فرینڈشپ شادی سے پہلے کسی غیر اقوام مرد کے ساتھ تھی۔ اور میرے عزیزو پادری صاحب کو بہت دکھ ہوا جب اس کو پتا چلا خدا کی خدمت کرنے والا شخص اور اس کی بیوی غیر مرد کی دوست، غیر مرد کی محبوبہ، اور اس کی عورت نے اسے کہا کہ تو مجھے طلاق دے دے ورنہ تیری خیر نہیں، کیونکہ اب تمہیں پتا چل گیا۔ وہ عورت اس شخص کے ساتھ پلاننگ کرنے لگی۔ اس نے پادری صاحب کے تعلق سے بتایا کہ ہم فلاں فلاں جگہ پر جائیں گے، وہاں پر ہم آئس کریم کھائیں گے اور پھر جناب ہم اس پادری کو صفائے ہستی سے مٹا ڈالیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا، ان کا پلان پورا بالکل زبردست پلان بنا ان کا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، وہ کسی انجانی جگہ پر گئے، میں جگہ کا نام نہیں لوں گا، وہاں پر گئے، انہوں نے جا کر وہاں پر آئس کریم کھائی اور پیچھے سے جناب وہ لوگ آئے، انہوں نے جناب وہیں پر اس شخص کو قتل کیا، اور قتل کرنے کے بعد پادری صاحب کو نالے میں پھینک دیا۔ کئی مہینوں کے بعد جا کر لاش ملی اور پھر سارا وقوع سامنے آ گیا۔ میری سگی پھپھو کے بیٹے کی شادی ایک جگہ پر ہوئی، بہت دھوم دھام سے ہم برات لے کر گئے۔ اب یقین جانیے کہ بہت خوشی کا سما تھا، وہ بڑی دھوم دھام سے ہم برات لے کر اس جگہ پر گئے اور اس لڑکی کو بہا کر لے کر آئے۔ بڑا اچھا کھانا انہوں نے کیا، بڑا اچھا فرنیچر انہوں نے دیا، بہت جو کچھ یعنی کہ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے کر سکتے ہیں انہوں نے وہ کیا، اور بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے لڑکی کی رخصتی کی۔ اور جناب جب ہم لڑکی کو لے کر اپنے گھر میں واپس آئے تو تقریباً رات کے 11 بج چکے تھے۔ آپ کو پتہ ہے جو شہروں کے اندر شادیاں ہوتی ہیں، ہمارے لوگوں میں ویسے بھی ٹائم کی کوئی تہذیب نہیں ہے،
اس لیے یہ ٹائم اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے اور اکثر شادیاں جو ہے لیٹ ہو جاتی ہیں۔ اس لڑکی کو جب ہم لے کر آئے اور بڑا پرسکون ماحول تھا ہر طرف جناب، آپ کو پتا ہے شادی ہو تو جب لڑکی اپنے گھر میں آتی ہے تو لڑکے والوں کی خوشیاں ختم نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا رکھو ڈھولکی جناب، انہوں نے جناب ڈھولک چھڑک رکھی اور ڈھولک بجانے لگے اور جناب وہ جس طرح سے وہ گاتے ہیں وہ سب کچھ کرنے لگے۔ کچھ بزرگ عورتیں اٹھی، انہوں نے جناب ڈانس کرنا شروع کر دیا اور بڑا اچھا ماحول تھا وہاں پر۔ اور میرے عزیزو انہوں نے کیمرہ مین کو بلایا، کیمرہ مین نے آ کے شوٹ کیا۔ اب وہ جب شوٹ کرنے لگے تو پہلے تو سب کا شوٹ کیا نا، اس کے بعد انہوں نے دولہے اور دلہن کا کرنا تھا شوٹ، اور جب وہ اس لڑکی کا ہاتھ پکڑنے لگا تو اس نے اپنا ہاتھ چھٹک کرنا ایسے چھڑا لیا۔ رات کے 2:30 بجے کا ٹائم تھا، کیونکہ وہ ویڈیو والا بھی ان کا اپنا تھا، اسٹل فوٹوگرافر بھی ان کا اپنا ہی تھا۔ تو جناب اس نے جب اپنا ہاتھ چھٹکا نا تو دولہے نے بڑے عجیب طریقے سے اسے دیکھا۔ اس نے کہا جی کیا ہوا آپ کو؟ اس نے کہا مجھے ہاتھ نہ لگانا۔ اس نے کہا ہوا کیا ہے؟ لو جی اس نے وہیں پر ساری سٹوری کھول دی۔ اس نے اپنے پرس میں سے ایک چھوٹی سی پڑیا نکال کے دی، اس نے بتایا یہ زہر ہے، یہ زہر کھا کر میں مر جاؤں گی اگر تم نے مجھے ہاتھ لگایا تو۔ رات کے 3 بجے وہاں پر جناب ایک عجیب قسم کی فضا قائم ہو گئی۔ جو لوگ ناچ رہے تھے، جو لوگ گا رہے تھے، ان کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے، سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کریں۔ رات 3 بجے کے قریب انہوں نے لڑکی کے والد اور والدہ کو فون کیا۔ انہوں نے کہا بھی یہاں پر تو یہ ماجرا ہے۔ وہ لڑکی نے بتایا کہ میں تو کسی غیر اقوام سے پہلے ہی نکاح کر چکی ہوں اور میرے پیٹ میں اس کا بچہ بھی پل رہا ہے۔ او ہو خدا کے لوگوں ہوش میں آؤ، خدا کے لوگوں ہوش میں آؤ، غیرت مندوں کی زندگی جیو۔ کیوں اپنے ماں باپ کی عزت کا تماشا بناتے ہو، جنہوں نے آپ کو بچپن سے جوانی تک اپنی سانسیں روک کر، اپنے منہ کے نوالے روک کر آپ کو پڑھایا، لکھایا، کھلایا، پلایا، جوان کیا، اور آپ نے کیا خوب اس بات کا ان کو رزلٹ دیا، ان کو کس جگہ پر لا کے کھڑا کر دیا کہ نہ وہ جی سکے اور نہ وہ مر سکے۔ 3 بجے وہ آئے جناب، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا یہ سب کچھ میری بیٹی کر سکتی ہے۔ وہ شخص کہنے لگا، وہ شخص بڑے غصے میں تھا، اس نے کہا تسی کی تماشا بنایا کی میری بچی تے تسی الزام لا رہے جے۔ اور پھر جب اس نے اپنی بیٹی کی زبانی سب کچھ سنا، اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا، وہ رونے لگا، دیوار کے ساتھ ٹکرے مارنے لگا۔ انہوں نے پکڑا، انہوں نے کہا بھائی ساڈے گھر تماشا نہ لاؤ، اینو ایتھوں لے جاؤ۔ لے جی وہ اس لڑکی کو اس رات وہاں سے 11 بجے انہوں نے گھر سے رخصتی کی تھی، 4 بجے وہ لڑکی کو اپنے گھر میں لے کر واپس آ گئے، اور پھر دوبارہ کبھی وہ لڑکی اس گھر میں داخل نہیں ہوئی، بلکہ اگلے تیسرے دن ہی اپنے گھر کو چھوڑ کر بھاگ گئی۔ جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ آپ کو پتہ ہے ایسو نے اپنا پلوٹا ہونے کا حق کھو دیا، کھانے کی خاطر، بھوک مٹانے کی خاطر اپنا حق کھو دیا۔ آج ہم بھی اپنا حق کھو رہے ہیں، بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا، بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا حق کھو رہے ہیں۔ میرے عزیزو، آنے والی کل کے بارے میں خدا کا کلام جو کچھ بیان کرتا ہے اس کے تعلق سے سنیے۔ شریر تے وچ کچہری دے کھلو نہ سکن گے۔ او میرے عزیزو، لکھا ہے کہ اے جوان تو اپنی آنکھوں کی منظوری میں چل اور خوب اپنا جی بہلا، جو کچھ تیرا دل کرتا ہے نا کر، لیکن یاد رکھ ان ساری باتوں کے عوض خدا تجھے کٹہرا میں کھڑا کر دے گا۔ میرے عزیزو، ہوش کیجئے، ہوش کیجئے۔ آپ اس زمین پر پیدا ہوئے ہیں، میں خدا کا خادم ہونے کے ناطے 100% گارنٹی دیتا ہوں، کیونکہ میں نے خدا کے کلام پر بھروسہ رکھا ہے، میں خدا کا کلام پڑھتا ہوں اور میں نے اس کے تعلق سے سنا ہے، اور سن کر میں ایمان لایا ہوں کہ جس نے آپ کو پیدا کیا ہے وہ آپ کی زندگی کے سارے انتظامات مکمل کرے گا۔ وہ آپ کی فکریں اٹھانا جانتا ہے، وہ آپ کی ہر ایک بات کو جانچتا ہے۔ جس نے آپ کو پیدا کیا کیا وہ آپ کو اچھا جیون ساتھی نہیں دے سکتا؟ جس نے آپ کو پیدا کیا کیا وہ اس زمین پر آپ کو سکون نہیں دے سکتا؟ جس نے آپ کو پیدا کیا کیا وہ روٹی کپڑا اور مکان آپ کو نہیں دے سکتا؟ خدا کا کلام تو پڑھیے، اس پر بھروسہ تو کیجئے۔ اس بات کی فکر میں مت رہنا کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے۔
दौलत के ताल्लुक से लिखा है कि दौलत पर लगाकर उड़ जाएगी। कितने बड़े बड़े बादशाह है, कितने बड़े बड़े बादशाह है। क्या आपने किसी भी शख्स को दौलत साथ ले जाते हुए देखा? बिल्कुल नहीं। खाली हाथ सब चले गए मेरे अजीजों। और मालो दौलत के चक्कर में आप क्यों कर अपने खुदा का इनकार करते हैं? क्यों अपनी इज्जत दांव पर लगाते हैं? ओ, खुदा के कलाम में तो लिखा है कि इज्जत तेरी बधावेगा यकूब दा खुदा। लेकिन हम हैं कि हम अपनी इज्जत दांव पर लगाने पर तुले हुए हैं। मसीह के लोग गैरतमंद होते हैं, खुदा के लोग गैरतमंद होते हैं। मेरे अजीजों, अच्छी कलीसिया के साथ रफाकत रखिए, अच्छे खादमों के साथ रफाकत रखिए और हमेशा खुदा का कलाम पढ़िए। अपनी औलाद को खुदा के कलाम की बाबत बताइए। आवन वाली पीढ़ी नू रब दी खबर सुनाएगी। ये खबर खुदा की ज़ात के ताल्लुक से अपने बच्चों को बताइए। मेरे अजीजों, याद रखिए, अगर हम आज कोताही कर गए तो हमारा कल बर्बाद होने वाला कल होगा। आइए अपनी ज़िंदगी, अपने करैक्टर, अपने इर्द गिर्द के माहौल पर निगाह करें। क्या हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं? अगर हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं तो हमें रूह कुदस की रहनुमाई में आगे बढ़ना चाहिए, ना कि अपनी मर्जी से। हम तो हर रोज दुआ भी यही करते हैं, जिस तरह तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है उसी तरह जमीन पर भी हो, मेरी जिंदगी में भी हो, मेरे घराने में भी हो। पूरी होने दीजिए खुदावंद की मर्जी, मत कीजिए अपनी मर्जियां। अगर आप अपनी मर्जी करते रहेंगे तो मेरे अजीजों, नुकसान ना सिर्फ आपके इस जीवन में होगा बल्कि आपकी आखिरत भी खराब होगी। खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम पर अमल करने की तौफीक अता करे। गॉड ब्लेस यू ऑल।